आज़मीन महफिल बात हो इल्म की और उस्ताद का जिक्र ना आए, ये तो मुमकिन ही नहीं। और फिर उस्ताद अगर दोस्त भी हो तो मोहब्बतों का जायका दो अच्छा हो जाता है। शागिर्द की रहनुमाई तो उस्ताद के फराइज में है, मगर शख्सियत साजी मोहब्बतों का वो कर्ज है जिसके सिले में कहा जा सकता है कि हक तो ये है कि हक अदा ना हो। ग्रामी कदर हाज़रीन, मेरी मुराद उस्तादुल असातिज़ा प्रोफेसर डॉक्टर असलम अदीब हैं, जिनकी मोहब्बतों और शफ़क़तों ने शहर बहावलपुर के हर कूचे में इल्म की शम्मा रोशन करने में अपना हिस्सा डाला। दर्स व तदरीस की दुनिया डॉक्टर साहब के इल्म खजीने से फैज़याब हुए बगैर मुकम्मल नहीं होती। डॉक्टर असलम अदीब हमारे दरमियान मौजूद हैं, हमसे बात करेंगे इल्म की, जिंदगी और उसके इदराक की। आपकी भरपूर तालियों की गूंज में आज की तकरीब के मेहमान खुसूसी प्रोफेसर डॉक्टर असलम अदीब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़िज़ हाज़रीन, आज की शाम की सबसे अच्छी खबर आपके लिए है कि मैं सिर्फ 3 मिनट बात करूँगा। और अगर आप वाकई चाहते हैं कि नवाज काबिल उस किताब की पजीराई करें तो मैं आपसे गुजारिश करता हूँ कि इसे पढ़ लें। अक्सर लोग किताब नहीं पढ़ते, और अगर आप इसे पढ़ लेंगे तो मुझे बोलने की जरूरत नहीं, मेरा मजमून इसमें मौजूद है। और अगर आप पढ़ें तो चूंकि आजकल सच बोलना नामुमकिन सा है और नीम सच बहुत पाउंड है, उसका फायदा है कि चाहो तो कहो ये झूठ था, चाहो तो कहो ये तो सच था। तो नीम सच की इस दुनिया में अगर आप इस किताब को और साहिब किताब को थोड़ी सी पजीराई दे दें कि यहाँ पर बहुत सारे अदबी ग्रुप बने हुए हैं माशाल्लाह, उसमें बहुत सारी शायरी लतायफ चीज़ें आती रहती हैं। आप में से जो शख्स इस किताब को पढ़े उसमें बेशक 2 जुमले हैं कि मैंने इसको पढ़ा और इसमें ये बात पाई गई। ये मत कीजिएगा कि वहाँ लिखते हैं कि मैंने किताब पढ़ी, बहुत अच्छी किताब है, इसका मतलब आपने नहीं पढ़ी। मैं स्टूडेंट्स को कहता हूँ किताब पढ़ो तो वो कहते हैं हमने पढ़ ली किताब, कैसी थी? बहुत अच्छी किताब। क्या था? सर बड़ी अच्छी बातें थी। कहता हूँ कोई खास बात? सर बहुत सारी खास बातें थी। मैं समझ जाता हूँ किताब नहीं पढ़ी, सिर्फ शक नहीं थी इसकी। तो बराह करम अगर आप इसका कोई एक मजमून पढ़ें और उस पर 2 जुमले लिख लेंगे तो मैं समझूंगा कि आपने इस किताब का कुछ हिस्सा पढ़ लिया। ये अखराज बशीर फरज साहब बहुत अच्छी गुफ्तगू की, बड़े अरसे के बाद मुलाकात हुई, बड़ी खुशी हुई और बहुत ही अच्छी गुफ्तगू उन्होंने की, बड़ी खुशी हुई। बाकी मज़ामीन वालों ने बहुत अच्छे मज़ामीन पढ़े। काबिल साहब को मैं 78 से जानता हूँ, जब मैं इस शहर में आया था। उस वक्त एक तालिब इल्म थे, फिर मैंने एक मुहक्किक के तौर पर इनको देखा, फिर मैंने एक उस्ताद के तौर पर इनको देखा, फिर एक बहुत गहरे दोस्त के तौर पर इनको देखा। इस शहर में 5 लोग हैं जो बहुत गहरे आपस में जुड़े हुए हैं। नासिर साहब हैं, मैं हूँ, काबिल साहब हैं, हमारे सदर शाह साहब बैठे हुए हैं, डॉक्टर जमील शाही हैं, डॉक्टर असद मलिक हैं, नजीब जमाल हैं। हम लोग सारे बहुत ही एक दूसरे के साथ जुड़ मिल के रहने वाले हैं और हम में से सब की एक दूसरे से कई बार लड़ाई हो चुकी है, लेकिन कमाल है कि इसके साथ कभी किसी की लड़ाई नहीं। मैं बहुत जोशीला आदमी हूँ, बहुत कम अपने आप को रोक सकता हूँ सच कहते हुए, बिल्कुल नहीं घबराता। मैं इस बात को सोचता ही नहीं कि उसके ऊपर क्या होगा, मैं सच बोल देता हूँ। लेकिन अजीब बात है कि मैंने मेरी नासिर साहब के साथ कई बार इतनी झड़प हुई कि हमने पुट्टी कर ली, शक्ल नहीं निकली, लेकिन हम फिर मिले। लेकिन कमाल है काबिल साहब का कि हम सब में से किसी के साथ कभी इन्होंने कुछ भी हमने कहा हो, इन्होंने थोड़ा सा बुलंद लहजे में भी जवाब नहीं दिया। ये कमाल बात है आज के दौर में, जबकि आज़ाद जहां गुलाब जहां आता हूँ और उसमें एक शख्स इस तरह अपने आप के अंदर जज्ब कर ले चीज़ों को, ये कमाल की बात थी। अब यही बात इनकी खूबी भी है और यही बात इनके अच्छे तख्लीक़ात होने की भी है। हम सब दुनिया में एक काम कर रहे हैं, आगे ही हमारा मसला भी है और आगे ही हमारा दुख भी है। हम सब चाहते हैं हमें आगे ही मिले और अगर उस आगे ही से हम दुख भी हम उठाते हैं, हम कहते हैं इस शख्स को हम अच्छी तरह जान जाए, और जब जान जाते हैं तो वो नहीं होता जो हम सोचते हैं। अगर हम कहते हैं ये ऐसा होता, तो जिंदगी सारी हमारी किसी की आगे ही की तलाश में है, उस आगे ही से दुख उठाने वाले हैं और हम अक्सर आगे ही नहीं पा सकते।
10 سال کی رفاقت کے بعد ہم کہتے ہیں ایسا نکلا، میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا، کیونکہ ہم نے اس کو مطلب سے پہچانا ہی نہیں ہے. تو ہم سب آگے ہی کہ اس مسئلے میں موجود ہیں انسانی تعلقات میں، کیونکہ ہم وہ نہیں ہیں جو نظر آ رہے ہیں. ہم سوشل ہو رہے ہیں، سوشل اینیمل تو ہیں، وہ اینیمل چھپا لیا اور سوشل بہت اچھے ہو گئے، تو اس کی وجہ سے ہمیں جاننا بہت مشکل کام ہے. لیکن یہ جو شاعر ادیب ہوتے ہیں، میں اسلم ادیب ہوں، میں 2 بار طلاق دے چکا ہوں ادب کو، اب تیسری رہتی ہے. میں چونکہ مذہب کے حساب سے میرے پڑھا تھا کہ 3 طلاقیں ہونی چاہیے، 2 دے چکا ہوں، 1 رہتی ہے، اس لیے میں ادب میں اپنے آپ کو نہیں پاتا. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ شاعر ادیب یہ خدا کی طرف سے، افلاطون نے رسول نے کہا تھا نا کہ ان پر شاعری کی دیویوں کا سایہ ہوتا ہے، دیویاں ان کے منہ سے کہلواتی ہیں، ان کے منہ سے نکلتے ہیں، ان کو پتہ نہیں ہوتا. تو میں اب بھی سمجھتا ہوں کہ ان کو بڑے عام ہوتا ہے، ان کے اندر کچھ کشف و کرامات کی ایسی خوبیاں ہیں کہ ان پر غیب سے مضامین اترتے ہیں جو کہ عام انسان نہیں. یہی خوبی شاعر کو جو کچھ موجود ہے اسے ایز اٹ ماننے سے روکتی ہے. وہ اپنا جہان خود پیدا کرنا چاہتا ہے. نہیں، ایسا ہونا چاہیے، ایسا ہونا چاہیے، دنیا ایسی ہو، انسان ایسا ہو، محبت ایسی ہو، تعلق ایسا ہو، رشتے ایسے ہوں، ایمانداری ایسی ہو، رواداری ایسی، سب چیزیں وہ سوچتے ہیں کہ ہے ایسی نہیں، ایسی ہونی چاہیے. یہ اس کا تخیل اس کو بتاتا ہے. اب انہوں نے لکھے سارے مضامین انسانوں پر، ان میں سے بہت ساروں کو میں بھی جانتا ہوں، ان کے ساتھ کام بھی کر چکا ہوں. میں انہیں اتنا نہیں جان سکا، حالانکہ ان کے ساتھ کام کرتا تھا. کاوش صاحب جان گئے، وہ کیسے جان گئے؟ میں وہ ایک نقطہ جو ہے وہ بیان کرنا چاہتا ہوں کہ ہم ایک تو میں کے لفظ کو نہیں چھوڑتے. اگر آپ گفتگو کریں اور آپ گفتگو کریے، اس میں ہر منٹ میں 5-6 لوگ میں آئے گا، میں نے یہ کیا، میں یہ سمجھتا ہوں، میں نے یہ کرنا ہے، میں اپنا لے جا رہا. میں کے لفظ کو نہیں نکالتے، ذات کی نفی نہیں کرتے. میں انگلینڈ میں تھا تو وہاں پر ایک گیم کھیلی گئی تھی کہ 1 منٹ بولو لیکن لفظ آئی نہ کہنا، اور میں تو ہر بار فیل ہو گیا. وہ کہہ رہے تھے لیکن آئی نہیں کرتا، کیونکہ ہم نہیں کرتے. تو ہم اپنی ذات کی نمائش، اپنی ذات کے اظہار میں اتنے مگن ہیں کہ ہم دوسری طرف دیکھتے ہیں. مثلا میں اور ناصر سے بہت بولتے ہیں، ہمیں پتہ ہی نہیں دوسرا سن رہا ہے کہ نہیں سن رہا، کچھ مان رہا ہے نہیں مان رہا، ہم بولتے رہتے ہیں. کچھ لوگ اپنے من کی دنیا میں کچھ سوچتے رہتے ہیں، وہ دیکھتے بھی نہیں کیا ہو رہا ہے. گزر گیا، سوری ٹکرا گیا، پتہ ہی نہیں کوئی سامنے تھا. بیٹھا کوئی بندہ بیٹھا ہے، اس کے بعد اچھا آپ کیا کہہ رہے ہیں، میں سمجھا نہیں، یعنی ہم اور نہیں کرتے. یہی خوبی جو کہ کاوش میں ہے، کہ پچھلے 40 سال سے خاموش ہے، سن رہا ہے اور صرف دیکھ رہا ہے، سن رہا ہے اور دیکھ رہا ہے. ہم بول رہے ہیں اور سنا رہے ہیں، وہ سن رہا ہے اور دیکھ رہا ہے. اور اب تخلیقی عمل اس کا، وہ تو آپ بھی سن رہے ہیں، بار بار دیکھ رہے ہیں. تخلیقی عمل کیا ہو گیا اس کے اندر؟ وہ سن رہا ہے، دیکھ رہا ہے، اس پر سوچ رہا ہے، اس کو جذب کر رہا ہے، اور پھر اگلا ادبی کام یہ کیا کہ اسے ریپروڈیوس کر رہا ہے. یہ جو عمل تخلیقی عمل ہے اس کے اندر کا، اس میں وہ چیزیں دکھا دی ہیں ان لوگوں کے درمیان، ان لوگوں میں ان پر لکھا ہے کہ جو ہم نہیں دیکھ سکتے. یہ اس کا تخلیقی عمل تھا، یہ اس کی خاموشی تھی، یہ اس کا جذب تھا، یہ اس کی فکر تھی، یہ اس کی گہرائی تھی. اور میں اس پر بلیو کرتا ہوں، شاعر ادیب کی میں نے شروع میں بات کی کہ شاعر ادیب جب اپنے تخیل، اپنے فکر کو باہم ملا دیتا ہے تو وجدان کا ترک ہو جاتا ہے، اور وجدان سے وہ آگہی آ جاتی ہے کہ جو بظاہر انسان کو حیرت زدہ کر دیتی ہے کہ اچھا یہ کیسے ہو سکتا ہے. تو اس وجدانی سطح پر جا کر کاوش صاحب نے یہ سب لکھا ہے. اس کو اگر ہم پڑھیں، اس کو محسوس کریں تو ہمارے سامنے وہ شخصیت پوری کی پوری، اس کا فن پورا آ جاتا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ کاوش اس حساب سے قابل دید ہے، اور یہ کتاب اس کی قابل داد ہے.